जिस तरह कल जो है ना एक मैसेज दिया गया, अगर असेंबली में कोई तकरीर करेगा तो उसका अंजाम ये होगा। मैं उन लोगों को ये बात वाज़ेह करना चाहता हूँ, वो डर और खौफ का वक्त गुजर चुका है। हम तमाम हालात से निकल चुके हैं। हम ना आप देखें, हम कानून और आइन को, हमने सारी उम्र, मैंने इमरान खान के साथ 29 साल गुजारे। मैंने उस वक्त जब उसको ज्वाइन किया तो उस वक्त बुनियादी मकसद ये था कि पाकिस्तान में कानून की हुक्मरानी हो। मैंने जो उसके साथ ज्वाइन किया तो उस वक्त ही के हमारी कॉन्स्टिट्यूशन सुप्रीम होगी, सुप्रीमेसी ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन। जब हम उसने उस वक्त ज्वाइन किया तो इस वक्त मकसद ये था कि हम आवाम को इंसाफ दिलाएंगे और इंसाफ के लिए हमारी जद्दोजहद थी। 29 साल इमरान खान के साथ गुजारे। इमरान खान ने कभी उसूलों पे सौदाबाजी नहीं की। उनके लिए आसान था कि वो भी एग्रीमेंट करता, मुल्क से बाहर चला जाता, लेकिन उसने न वो भागा है और उसने डट के मुकाबला किया। उसने तमाम ऑफर वो किए और उन्होंने फैसला किया है कि वो इस मुल्क में रह के हालात का मुकाबला करेंगे। मैं आपको कहते हैं कि इंशाअल्लाह ताला ना हमारा लीडर झुकेगा ना हम झुकेंगे इंशाअल्लाह ताला। अगर किसी का यह ख्याल है कि इमरान खान इस किस्म के हथकंडों से वो किसी उसके ऊपर आ जाएगा, किसी ऑफर को कबूल करेगा या कोई कंप्रोमाइज करेगा, कोई कंप्रोमाइज नहीं होगी। हमारा वही मकसद है कि पाकिस्तान के अंदर कानून की अलमबरदारी हो, आइन बालादस्त हो, मुल्क में हम आजाद जुडिशरी चाहते हैं। तो इसलिए मैं आज ये वाज़ेह करना चाहता हूं, अगर किसी की गलतफहमी है, ये जो लोग आए यहाँ ये सारे कुंदन बन गए, कुंदन, इसमें कोई डरने वाला नहीं है। मैं इस सीट पे, जनाब स्पीकर, मैं इस सीट पे रहा 3 साढ़े 3 साल। मेरे जिस तरह तौहीन और तज़हीक की गई, घरों पे छापे पड़े, गिरफ्तार किया गया, आधी आधी रात को उठाया जाता था, दबाव में लाया जाता था कि अपनी पार्टी बनाओ, दबाव में लाया जाता था कि तहरीक इंसाफ छोड़ो, और दबाव में लाया जाता था कि परवेज खटक को शामिल करो। मैंने उस वक्त ये कहा था कि मेरी जिंदगी सबसे ज्यादा उम्र इमरान खान के साथ गुजारी है। मैं अपनी गैरत और अपने कमिटमेंट की बुनियाद पर मैंने कहा कि मैं मर जाऊंगा, इमरान खान को नहीं छोड़ूंगा। लेकिन मैं ये पूछना चाहता हूं कि अगर इस किस्म के ओहदों की भी तौहीन आज मेरे साथ, कल आपके साथ होगा, खुदा न करे। क्योंकि अगर ओहदों की, मैंने उसको कहा आप मेरी तौहीन नहीं कर रहे हैं, आप पाकिस्तान की तौहीन कर रहे हैं, आप पाकिस्तान की इस ओहदों की तौहीन कर रहे हैं। क्योंकि आपके सामने जो हम लोग जो पॉलिटिशियन हैं, ये बिल्कुल आप किसी तरह इतना में नहीं समझते। इसलिए ये बात बिल्कुल वाज़ेह होना चाहिए। और मैं एक और बात भी करना चाहता हूं कि ये सिर्फ अभी नहीं, अभी हमारी शुरुआत हो चुकी है। इंशाअल्लाह हम एक बहुत बड़ी तहरीक बनाना चाहते हैं और इसमें हम उन तमाम पार्टियों को दावत देना चाहते हैं जो पार्टियां इस इलेक्शन के ऊपर कंसर्न रखती है। वो बलूचिस्तान की पॉलिटिकल पार्टीज हो, वो सिंध की पॉलिटिकल पार्टीज हो, वो पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा से हो, हम सबको इकट्ठा करेंगे आइन की बालादस्ती के लिए, हम सबको इकट्ठा करेंगे आजाद अदलिया के लिए, हम सबको इकट्ठा करेंगे सिविलियन सुप्रीमेसी के लिए इंशाअल्लाह ताला, हम सबको इकट्ठा करेंगे। ये बात भूल जाएं, ये तो आगाज है। ये जहां बैठे हैं फार्म 47 वाले, मैं बहुत माजरत से कहता हूं, इनको अपनी बीवी और अपने बच्चे भी मैंने नहीं समझते। इनको पता है इनकी अपनी जमीन भी, इनको जो कराची में हमारे मैंडेट पे डाला गया है, डाका डाला गया, इनसे पूछे, उनको पता है कि वो हारे हुए हैं। जो इस्लामाबाद से, उनको पता है कि वो हारे हुए हैं। जो पिंडी डिवीजन से है, उसको पता है कि वो हारे हुए हैं। उसने जो वजीर आजम बनाया किया, उस वजीर आजम की कोई से है, उसकी कोई वैल्यू है, उसकी कोई अखलाकी कुव्वत है। मैं यहाँ सबसे पूछना चाहता हूँ कि थोड़ी आपके अंदर कोई जमीर जाग रहा है कि नहीं जाग रहा? कोई शर्म, कोई चीज महसूस हो रही कि नहीं हो रही? आप किस किस्म की जो है ना इस मुल्क को बहरानों से निकालेंगे? सबसे पहले हमारा मुतालिबा है। कुछ बिलावल साहब, मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि क्या आपको पता नहीं है कि जो कुछ हुआ पाकिस्तान की तारीख में, इतनी बड़ी रिगिंग कभी हुई है? इस तरह का जो धांधली हुए कभी इसका तस्वर मिलता है? इस तरह जो यानी आप बताएं कि इस तरह कभी हमारे वोटरों को उठाया जाता है, किस वोटर को उठाया जाता है? हमारे ये जो दबाव चौड़े, यानी उन्होंने इतनी मेहरबानी की कि मेरे अपने हल्के में पोस्टर छापे गए, मेरे फोटो छापा गया और उसके साथ दूसरे निशान लगाए गए। ये जो निगरान हुकूमत, उसका ये काम था। मैं एक और पूछना चाहता हूँ, हमारे साथ सीनियर लीगल लोग बैठे हैं, कि जो पंजाब की निगरान हुकूमत कितनी टाइम रही है? मजीद एक्सट्रीमिज्म बनाना चाहते हैं। इसलिए हमने फैसला किया है, हम पाकिस्तानी हैं,
ہم آئینی پاکستان پہ یقین رکھتے ہیں, ہم قانون اور آئین کے اندر رہتے ہوئے اپنی جدوجہد رکھیں گے. لیکن یہ بات یاد رہے, ہم نے سب نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ اگر ہمارا حق نہیں ملتا تو کوئی یہاں حکومت نہیں کرے گا انشاءاللہ تعالی. ہم یہ بھرپور طریقے سے اپنی آواز اٹھائیں گے, یہ ہمارا حق ہے. میں اس کے علاوہ دو اور باتیں کرنا چاہتا ہوں, اور پھر جو ہے نا, یہ جو عمران خان کے اوپر مختلف کیسز بنائے گئے ہیں جس میں کوئی حقیقت نہیں ہے, جو کہ من گڑت ہے, جو بے بنیاد ہے, جس طرح اس کے خلاف میڈیا کمپین چلایا گیا, ایک نیریٹو بنائی گئی, وہ عمران خان جس نے اس ملک کو شوکت خانم اسپتال دیا جو کینسر کی مریضوں کے لیے مفت علاج, وہ عمران خان جس نے اس ملک کے لیے ورلڈ کپ جیتا, وہ عمران خان جو ٹریڈ مارک کے پوری دنیا میں عمران خان کا نام پہچانا جاتا ہے, اس کو دہشت گرد ڈکلیئر کیا. اگر عمران خان دہشت گرد ہے تو پھر کوئی جو ہے نا, کوئی ہم سب پھر سارے دہشت گرد ہے. ہم اس لیے اگر آپ چاہتے ہیں میں بلاول صاحب نے جو باتیں کی ہیں, سب سے پہلے آپ نے عمران خان کے خلاف, آپ نے شاہ محمود قریشی کے خلاف, آپ نے ہمارے صدر صاحب چودھری پرویز الہی صاحب کے خلاف, ہماری خواتین کے خلاف, بشرا بی بی کے خلاف جو کیسز آپ لوگوں نے بنائے ہیں وہ فوراً واپس لے. آپ ان تمام کیسز کو عمران خان کو ریلیز کروائیں. اور پھر جو ایجنڈا ہے, ہم بالکل یہ سمجھتے ہیں کہ ہم کنسٹیٹیوشن کی سپریمیسی پہ, ہم آئین کی بالادستی پہ, ہم آزاد جوڈیشری پہ بالکل ہم اوپن ہیں. سب سے پہلے ہمیں ہمارا حق دیں جو ہم سے ہمارا حق 47 کے ذریعے جو ہے چھینا گیا ہے. ہمیں ہمارے لیڈران کو رہا کیا جائے, اور جو پیمرا نے بین لگایا عمران خان کی اوپر اس کو دکھایا نہیں جا رہا ہے, ون سائیڈڈ جو ہے نا سب کچھ چل رہے ہیں. ہم اس کی مذمت کرتے ہیں اور مطالبہ کرتے ہیں کہ پیمرا جو ہے نا یہ بین اٹھائے انشاءاللہ تعالی. میرے اسپیکر صاحب, آپ کو پتا ہے ہم نے جو سیاست کی, میں اسٹوڈنٹ لائف سے پالیٹکس میں رہا ہوں, ہماری زندگی کا یہ مقصد ہے. عمران خان کے ساتھ جب ہم پہلے تھے 97 میں الیکشن کنٹیسٹ کیا تو لوگ ہمیں جو ہے نا ہمارے ساتھ مذاق کرتے تھے کہ یہ ٹانگا پارٹی ہے. ہم نے اس کے ساتھ چلتے رہے, جدوجہد کی لمبا عرصہ چلے ہیں. ہم اس ملک میں آئین اور قانون کے لیے انشاءاللہ اپنے جدوجہد جاری رکھیں گے. یہ غلط فہمی دور ہونی چاہیے کہ ہم کسی دباؤ اور کسی کے پریشر کی وجہ سے اپنے موقف سے پیچھے ہٹیں گے. جناب اسپیکر بلاول بھٹو صاحب نے جو سائپر کی بات کی ہے, میں ہماری پارٹی کا اس کے اوپر بالکل کلیئر موقف ہے کہ اس کے اوپر جوڈیشل کمیشن بنائیں, سپریم کورٹ جوڈیشل کمیشن بنائیں. اگر آپ تیار ہیں تو اس میں جوڈیشل کمیشن بنائیں. جس طرح سائپر میں جو ہمارا موقف تھا کہ ایک 19 گریڈ کا آفیسر ہمارے ایمبیسڈر کو بلا کے جس طرح وہ ڈکٹیشن دیتا ہے, وہ ہماری قومی غیرت پہ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان تھا. کیا ہم پاکستانی اس طرح ٹریٹ ہوں گے؟ میں بلاول بھٹو صاحب سے یہ جو اس نے بات کی ہے, اب پہلے میں دوسری بات کرنا چاہتا ہوں. کیا شہباز شریف صاحب اور یہاں مسلم لیگ نون کی جتنی لیڈرشپ تھی, یہ سب نہیں کہتے تھے کہ جھوٹ کا پلندہ ہے, کوئی سائپر نہیں ہے؟ یہ پریس کانفرنسیں کرتے تھے, یہ تقریریں کرتے تھے اور یہ کہتے تھے کہ جھوٹ ہے, کوئی حقیقت اس کی نہیں ہے. پھر اس سائپر کو بنیاد بنا کے عمران خان کے خلاف جس طرح اس کو سزائیں دی گئی, جس طرح عدالت کا, یعنی مجھے تو سمجھ نہیں آ رہی کہ ایک دن میں 11 گھنٹے عدالت کی پروسیڈنگ چلتی ہے, 14 گھنٹے جو ہے نا عدالت کی پروسیڈنگ چلتی ہے, اور مقصد یہ ہے کہ کسی طرح گن پوائنٹ سے جج کے اوپر گن پوائنٹ سے اس کو سزا دلائی جاتی ہے. اس لیے کہ الیکشن کے دوران اپنے ورکر کو, عوام کو مایوس کیا جائے کہ عمران خان کی کوئی کیریئر نہیں ہے. عوام نے دکھا دیا. تو اس لیے سب سے پہلے میں حکومت سے مطالبہ کرتا ہوں کہ اگر اس پہ وہ حقیقت سمجھتی ہے, سچائی سمجھتی ہے, تو آئے کہ اس کے اوپر جوڈیشل کمیشن بنائے, اور پھر حقیقت سامنے آ جائے گا. جو